पिछली नशिस्त में हमने एच.सी. थॉम्सन के सहाफ़ती पसे मंज़र पर बात की थी कि वो कौन थे और स्वात जैसी जगहों यानी बंद मुल्क को देखने में इतनी दिलचस्पी क्यों रखते थे। जी आज हम इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे और उनकी किताब के पहले बाब का जायजा लेंगे, जिसका उन्वान है बहरान की इब्तिदा। बिल्कुल। अब हम मुसन्निफ की ज़ाती दिलचस्पियों से आगे बढ़कर उन सियासी वाक़यात को देख रहे हैं जिन्होंने उस बहरान को जन्म दिया जिसकी वो रिपोर्टिंग करने आए थे। और ये कहानी अब हम थॉम्सन के अपने मखसूस नुक्ता नज़र से देखेंगे। जी, ये याद रखना बहुत अहम है कि ये सब वाक़यात की उनकी अपनी तशरीह है, उनका अपना ज़ाविया है। और इसी पर मजीद बात करने से पहले ये वाजे करना बहुत ज़रूरी है कि हम यहाँ थॉम्सन के 19वीं सदी के नुक्ते नज़र का जायजा ले रहे हैं। सही। हमारा मकसद उनके सियासी शख्सियात या मकामी सकाफत के बारे में ख्यालात की ना तो हिमायत करना है और ना ही उन्हें रद्द करना है। हम सिर्फ ये तज्जिया कर रहे हैं कि उन्होंने उस वक्त क्या लिखा था। बिल्कुल, हम सिर्फ एक तारीखी माखज़ का तज्जिया करें। तो थॉम्सन कहानी का आगाज करते हैं 1892 में चित्राल के महतर अमानुल मुल्क की मौत से। वो उनकी तस्वीर कैसे करते हैं? थॉमसन अमानुल मुल्क की एक बहुत ही आप कह सकते हैं दोहरी तस्वीर पेश करते हैं। एक तरफ तो वो उन्हें लोट मेहतर कहते हैं, यानी अजीम मेहतर। अच्छा, अजीम मेहतर। जी, क्योंकि उन्होंने यासीन और मुस्तूज को फतह करके चित्राल को एक एक अहम इलाकाई ताकत बनाया था। लेकिन इसी के साथ थॉमसन उन्हें एक इंतहाई जालिम, दगाबाज और इंतकामी हुक्मरान भी करार देते हैं। उन्होंने एक जगह बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, एक जंगजू बूढ़ा वहशी। ये तो सिर्फ हकाइक बयान करना नहीं लगता। बिल्कुल नहीं, ये जुबान बहुत कुछ बताती है। इससे एक तरह का स्टेज तैयार किया जा रहा है। थॉमसन अपने बरतानवी कारीन को बता रहे हैं कि ये एक गैर महज़्ज़ब जगह है जहां मुदाखलत की ज़रूरत पड़ सकती है। सही। वो ये भी लिखते हैं कि तख्त पर बैठते ही अमानुल मुल्क ने अपने तमाम करीबी रिश्तेदारों को कत्ल करवा दिया था। सिर्फ एक भाई शेर अफजल बच निकले जो काबुल फरार हो गए थे। तो एक तरफ तो वो अंदरूनी तौर पर बहुत बेरहम थे, लेकिन अंग्रेजों के साथ उनके ताल्लुकात कैसे थे? इस बारे में थॉमसन क्या कहते हैं? थॉमसन के मुताबिक ये ताल्लुकात भी काफ़ी पेचीदा थे। बज़ाहिर तो वो दोस्ती का दिखावा करते थे, लेकिन खुफिया तौर पर उनके मुखालिफ थे। अच्छा। मुसन्निफ तो यहाँ तक दावा करते हैं कि 1870 में यासीन में एक ब्रितानवी सय्याह मिस्टर हेवर्ड का कत्ल अमानुल मुल्क के वाज़े हुक्म पर हुआ था। लेकिन फिर उन्होंने अपना रवैया बदला भी तो था। जी, जब उन्हें अफगानिस्तान के अमीर से खतरा महसूस हुआ तो उन्होंने फौरन पैंतरा बदला। 1878 में उन्होंने चित्राल को कश्मीर के महाराजा की आप कह लें बराए नाम हाकिमियत में दे दिया। जिसका मतलब था कि वो बराह रास्त हुकूमत हिंद के साथ राब्ते में आ गए। बिल्कुल। और थॉमसन बताते हैं कि उसके बाद उन्होंने हुकूमत हिंद और कश्मीर दोनों से वज़ाइफ वसूल किए। तो यहाँ से मामला बहुत दिलचस्प हो जाता है। इतने ताकतवर हुक्मरान की जब मौत हुई तो फिर क्या हुआ? थॉमसन के मुताबिक अगरचे मौत तभी मालूम होती थी, लेकिन ज्यादातर चित्रालियों का ख्याल था कि इन्हें जहर दिया गया है। क्यों? क्योंकि थॉमसन लिखते हैं चित्राल में किसी महतर का पुरामन तौर पर मरना एक गैर मामूली बात थी। उनकी मौत ने एक बहुत बड़ा इक़्तिदार का खला पैदा कर दिया और उसके बाद गद्दारी और कत्ल गारत का एक सिलसिला शुरू हुआ। अच्छा, तो इस खला को किसने पुर किया? यहीं से वाक़यात बहुत तेजी से बदलते हैं। उनका जो बेटा था निज़ामुल मुल्क, वो इस वक्त यासीन का गवर्नर था, मतलब चित्राल से दूर था। तो वो फौरी तौर पर तख्त नहीं संभाल सका? जी नहीं, इसकी गैर मौजूदगी में उसके भाई अफजलुल मुल्क ने महतरशिप पर कब्जा कर लिया। तो अफजलुल मुल्क हुक्मरान बन गया? क्या फिर इस्तेहकाम आया? बिल्कुल नहीं। चंद महीने भी नहीं गुजरे थे कि उनके चचा शेर अफजल, वही जो काबुल फरार हो गए थे? जी वही, वो काबुल से वापस आए, रात को किले पर हमला किया और अफजलुल मुल्क को कत्ल कर दिया। यानी एक और कत्ल। तो अब शेर अफजल हुक्मरान बन गए कुछ वक्त के लिए। जी, लेकिन फिर निज़ामुल मुल्क जो असल वारिस था वो गिलगित से वापस आया। उसने शेर अफजल को बेदखल किया और खुद मेहतर बन गया। तो चंद ही महीनों में 3 हुक्मरान बदल गए। ये तो वाकई एक बहरान था। जी, यही वही अदम इस्तेहकाम है जिसे थॉमसन अपनी कहानी की बुनियाद बना रहे हैं। तो अब निज़ामुल मुल्क हुक्मरान है। थॉमसन उनके बारे में क्या राय रखते हैं? क्या वो अपने वालिद जैसे थे? नहीं,
تھامسن کے مطابق بالکل نہیں۔ وہ انہیں ایک خوش اخلاق اور مہذب شخص تو کہتے ہیں جسے یورپی چیزوں کا شوق تھا، لیکن ساتھ ہی انہیں کمزور سمجھتے ہیں، اور تھامسن یہ بھی لکھتے ہیں کہ چترالی معیار کے مطابق بھی وہ اچھے کردار کے مالک نہیں تھے۔ اچھا، خاص طور پر ان کی شراب نوشی کی عادت نے تھامسن کے بقول ان کی کٹر مذہبی رعایا کو ان سے برگشتہ کر دیا تھا۔ اور شاید اسی کمزوری کے احساس نے انہیں ایک ایسا قدم اٹھانے پر مجبور کیا جس کے دور رس نتائج نکلے۔ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں۔ انہوں نے ہی حکومت ہند سے درخواست کی تھی کہ ایک برطانوی پولیٹیکل آفیسر مستقل طور پر چترال میں تعینات کیا جائے۔ وہ اسے اپنی حفاظت کی ضمانت سمجھ رہے تھے۔ اور یہی چیز اس باب کے مرکزی واقعے کی طرف لے جاتی ہے، نظام الملک کا اپنا قتل۔ تھامسن اس کی تفصیل کیسے بیان کرتے ہیں؟ تھامسن اس منظر کو بہت ڈرامائی انداز میں لکھتے ہیں۔ 1 جنوری 1895 کا دن تھا۔ نظام اپنے چھوٹے سوتیلے بھائی امیر الملک کے ساتھ شکار کھیل رہے تھے۔ جب نظام اپنی پگڑی اٹھانے کے لیے جھکے تو امیر الملک کے ایک خادم نے اشارے پر ان کی پیٹھ میں گولی مار دی اور وہ فوراً ہلاک ہو گئے۔ یہ تو سیدھا سیدھا دھوکا تھا۔ اور وہاں جو لوگ موجود تھے ان کا کیا رد عمل تھا؟ یہ سب سے حیران کن بات ہے۔ تھامسن لکھتے ہیں کہ وہاں موجود لوگوں نے قاتل کو ہی اپنا نیا حکمران تسلیم کر لیا۔ یعنی امیر الملک کو؟ جی، امیر الملک کو۔ یہ منظر اس سیاسی بے یقینی کو ظاہر کرتا ہے جس کی تھامسن بات کر رہے ہیں۔ کیا تھامسن اسے صرف 2 بھائیوں کا جھگڑا سمجھتے ہیں یا اس کے پیچھے کوئی بڑی سازش تھی؟ وہ اسے ایک بڑی سازش کا حصہ قرار دیتے ہیں۔ ان کا شک جندول کے سردار عمرہ خان کی طرف جاتا ہے جو امیر الملک کے بہنوئی تھے۔ اور شیر افضل کا بھی ذکر ہے؟ جی، وہ کہتے ہیں کہ شاید شیر افضل بھی شامل تھے، لیکن یہاں تھامسن خود اعتراف کرتے ہیں کہ یہ محض قیاس آرائی ہے اور عمرہ خان کے خلاف کوئی براہ راست ثبوت موجود نہیں۔ تو ایک انتہائی غیر مستحکم صورتحال۔ اور ایک برطانوی افسر اس سب کے عین درمیان میں موجود تھا۔ جی، لیفٹیننٹ گرڈن، جو اس وقت قائم مقام برطانوی ایجنٹ تھے۔ اور بدقسمتی سے وہ مستوج کی بجائے چترال میں ہی موجود تھے۔ اور ان کے ساتھ صرف 8 سپاہی تھے؟ صرف 8 سکھ سپاہی۔ وہ افران حد بندی کمیشن کے سلسلے میں اسمار جانے کی تیاری کر رہے تھے کہ یہ سب ہو گیا۔ تو نئے حکمراں امیر الملک نے ان سے شناخت کا مطالبہ کیا۔ گرڈن نے اس صورتحال کو کیسے سنبھالا؟ تھامسن یہاں لیفٹیننٹ گرڈن کی ٹھنڈے مزاجی اور حکمت عملی کی بہت زیادہ تعریف کرتے ہیں۔ اچھا۔ جب امیر الملک نے ان کا گلگت جانے والا خط روک لیا جس میں قتل کی اطلاع تھی تو گرڈن نے انہیں دھمکانے کی بجائے بڑے آرام سے سمجھایا۔ کیا سمجھایا؟ کہ ایسا کرنے سے حکومت ہند ان کے خلاف ہو جائے گی۔ تھامسن امیر الملک کو کمزور ذہن کا اور جنونی جوش میں مبتلا بتاتے ہیں جس سے گرڈن کا خطرہ اور بھی زیادہ تھا۔ تو یہ ایک بہت ہی نازک نفسیاتی کھیل چل رہا تھا۔ بالکل، اور گرڈن نے کمال ہوشیاری دکھائی۔ وہ شک کا کوئی اشارہ دیے بغیر غیر مسلح ہو کر درباروں میں شرکت کرتے رہے تاکہ امیر الملک کو یہ نہ لگے کہ اسے تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ جی بالکل، تاکہ وہ کوئی جلد بازی میں قدم نہ اٹھا لے۔ آخر کار ان کی حکمت عملی کام کر گئی اور خط بھیج دیا گیا۔ تھامسن یہ بھی لکھتے ہیں کہ گرڈن نے امیر الملک کو مزید سیاسی قتل و غارت سے خبردار کیا جس کی وجہ سے ان کے خیال میں بہت سی جانیں بچ گئی۔ تو اس سب کا خلاصہ کیا ہے؟ پہلا باب واقعی بحران کا پس منظر تیار کرتا ہے۔ ہم وہ سیاسی عدم استحکام دیکھتے ہیں جسے تھامسن اجاگر کرنا چاہتے تھے۔ جی، اور یہ بات ہماری پچھلی گفتگو سے جڑتی ہے۔ کس طرح اس سیاسی بحران نے انہیں اس بند ملک کو دیکھنے کا موقع فراہم کیا۔ آپ نے بالکل درست نتیجہ نکالا۔ یہ باب کرداروں اور تنازعات کو تھامسن کے نقطہ نظر سے متعارف کراتا ہے اور اگلی نشست کے لیے سٹیج تیار کرتا ہے۔ بالکل۔ اپنی اگلی نشست میں ہم ان کے بیان کا جائزہ لیں گے کہ یہ واقعات کس طرح قلعے کے حقیقی محاصرے کا باعث بنے۔ اس سے ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ عدم استحکام کتنا مقامی تھا اور کتنا بیرونی طاقتوں کی رسہ کشی کا نتیجہ تھا۔ جی بالکل یہی سوال۔ دی گریٹ گیم کا اس میں کتنا کردار تھا؟ اور آخر میں ایک سوچنے کی بات، یہ کتاب ماضی میں جھانکنے کا ایک دلچسپ ذریعہ ہے، لیکن یہ صرف ایک شخص کا بیان ہے۔ صحیح۔ یہ گفتگو اس بیانیے کا ایک خلاصہ پیش کرتی ہے، لیکن ہم سب کو پرزور مشورہ دیتے ہیں کہ وہ اس پیچیدہ تاریخ کے بارے میں اپنی رائے قائم کرنے کے لیے اصل متن خود پڑھیں۔